देखना है कि वो बागी है या दागी है, बागी है या दागी है, बागी है या दागी है। आए अपने अवाम का सामना करें, बागी बनते हैं कि दागी बनते हैं, कौन दागी होगा ये फैसला अभी करेगा मुल्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इनकी आल पर। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। अभी आपने क्लिप भी मुलाहिजा किया। पहले तो मैं शाह महमूद कुरैशी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कुरैशी साहब, कल आपका जलसा बहुत अच्छा था कराची में, और एक बहुत अरसे बाद आपका इतना बड़ा जलसा देखा। आपने दूसरी बार कराची में इतना बड़ा जलसा किया। इस शहर के बारे में कहा जाता था कि इसमें सबसे बड़ा जलसा MKM कर सकती है और उसके बाद जमात इस्लामी कर सकती है, लेकिन ये PTI एक नया फिनोमेना डेवलप हुआ है कराची में, जो इतने कामयाब आप जलसे कर रहे हैं, और इसका एतराफ़ ना करना ज़्यादती होगी। ये फरमाइएगा कि स्पीकर ने आज तलब कर लिया आपको और आपके साथ 5 दूसरे MNAs को। सुबह उन्होंने कहा कि आप तशरीफ़ लाएँ कौमी असम्बली में और आप जवाब दें कि आप मुस्ताफ़ी हो चुके हैं या आप अपनी सीट को बरकरार रखना चाहते हैं। तो क्या फ़ैसला किया आपने? मैं मीडिया से सुन रहा हूँ कि उनने कोई ख़त लिखा है, मुझे ख़त मौसूल नहीं हुआ। मुझे ख़त मिलता है, मैं उसका मुलाज़ा करूँगा और उसको एग्जामिन करके फ़ैसला करूँगा। बाकी इसमें तो कोई शक व शुबे वाली बात ही नहीं है कि PTI की कोर कमेटी ने इजलास किया था और उस इजलास में एक मुत्तफ़िका फ़ैसला हुआ था कि हमने इन हालात में इन असेंबलियों में बैठना बेसूद है। हमने इस्तीफ़े लिख के स्पीकर साहब को दे दिए थे, जो उनके पास अमानत पड़े हैं। फैसला तो उनने फरमाना है। ओके, फाइनल है कि आप मुस्ताफ़ी हो चुके हैं कौमी असम्बली से। हमारा जो पार्टी का मौक़िफ़ वो आपके सामने है, और पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि हमने अपने इस्तीफ़े लिख के स्पीकर साहब के हवाले कर दिए हैं। और वापस नहीं ले रहे इस्तीफ़ा आप? नहीं, वापस तो नहीं लिया। ठीक, और ले भी नहीं रहे आप? कोई ऐसा इरादा भी नहीं है। लेंगे भी नहीं आप? बिल्कुल, मैं इसका ऐसा कोई इरादा नहीं है, कोई पार्टी का ऐसा फैसला नहीं है। और कौमी असम्बली में दोबारा आप नहीं जाएंगे इस सीट के साथ? कौमी असम्बली में इंशाल्लाह जाएंगे और इंशाल्लाह अवाम के वोटों से मुंतखब होकर जाएंगे अगले इलेक्शन के बाद। इंशाल्लाह इलेक्शन, हमारी ख्वाहिश है कि इलेक्शन हो, शफाफ इलेक्शन हो और एक गैर जानिबदार इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन के तहत हों, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हों और उसके तहत इलेक्शंस हों। बिल्कुल पार्टिसिपेट भी करेंगे और अगर लोगों ने मुंतखब। लेकिन अभी जो इस वक्त जो असम्बली है, जो 2013 में तश्कील पाई और अब 2014 है, और इस असम्बली में आप इसके मेंबर हैं, इस सीट के पर आप दोबारा कौमी असम्बली में दाखिल नहीं होंगे? जी, पार्टी का जो फैसला होगा हम उसकी पाबंदी करेंगे। पार्टी का फैसला जो चेयरमैन की सरबराही में हुआ था वो यही हुआ था कि हमें यहाँ बैठने का। देखिए, हमने पूरी कोशिश की, साल भर कोशिश की कि मामलात को हम सुलझाएं और हर एवेन्यू हमने इस्तेमाल किया, इलेक्शन कमीशन का, ट्रिब्यूनल्स का, सुप्रीम कोर्ट का, और फिर अवामी सतह पर भी गए और आप भी गए हुए हैं। और जब हमारी बात न सुनी गई तो फिर हमने एहतजाजन ये अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। अच्छा, अब क्योंकि कल 2 दिनों से, गुज़श्ता 2 दिनों से रोज़ जावेद हाशमी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपका बार बार जिक्र किया जाता है और मुख्तलिफ हवालों से किया जाता है। कल उन्होंने फरमाया था कि मैंने इमरान खान साहब से ये कहा था कि शाह महमूद कुरैशी कभी इस्तीफ़ा नहीं देंगे। मैं वो क्लिप आप मुलाहिजा कर लें और उसके बाद अगर आप जवाब देना चाहें तो। मैंने कहा था इमरान खान को ये इस्तीफा नहीं देंगे शाह महमूद साहब। आपने मुलाहिजा किया। देखिए ना, अब मैं क्या कहूँ, एहतरामन मैं कुछ गलत कहना भी नहीं चाहता। इनकी मौजूदगी में इमरान खान साहब बीच में बैठे हैं, ये एक तरफ बैठे थे, मैं दूसरी तरफ बैठा था। मैंने अपने हाथ से लिखा और इमरान खान साहब को सबसे पहले दिया, उनके सामने दिया, इनके सामने इस्तीफा ये अपने हाथ से नहीं लिखे। शेरी रहमान साहबा ने लिख के दिया और इनके सामने रखा और 3 दफा दस्तखत करने से हिचकिचा रहे थे ये, बिलाखिर इनने पे दस्तखत कर दिए। अब सवाल ये है, वो फरमा रहे हैं कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। जिस बंडल में PTI के इस्तीफे गए थे और इनका इस्तीफा भी मैं लेकर गया था, तो उसमें मेरा इस्तीफा मौजूद था, तो मैं कैसे नहीं दूंगा? उनके सामने मैंने साइन किया, उसी बंडल में मैंने इस्तीफा पेश किया, तो ये कैसे कह रहे हैं? देखिए, इस वक्त कंफ्यूज्ड हैं। लगता है कि मतलब थोड़ी सी तबीयत भी नासाज है। लगता है कि वो सुबह कुछ कहते हैं, शाम कुछ कहते हैं। कभी कहते हैं मैं PTI का सदर हूँ, शाम को कहते हैं मैंने पार्टी छोड़ दी है। तो इस किस्म की बातें कर रहे हैं।
लेकिन पीटीआई के सदर हैं, आज तक के नहीं है वो? नहीं है भैया, नोटिस आपने जारी कर दिया है? नोटिस जारी कर दिया है, उसका एक तरीकाकार है, हमने उसको फॉलो किया है। और देखिए, आप जहां होते हैं ना, एक एतमाद का रिश्ता होता है। चौधरी साहब, जब एतमाद का रिश्ता टूट जाए ना, तो फिर ओहदों की क्या वक़्त रह जाती है। इस वक्त इमरान खान साहब ने उनको बेपनाह इज्जत दी, उनको एहतराम दिया, उनको पार्टी का सदर नामजद किया और फिर वो मुंतखब भी हुए। तो जो फैसला उनने किया, उनका हक है, वो कर सकते हैं, लेकिन वो तवक्को नहीं की जा रही थी, क्योंकि जितने फैसले हो रहे थे उनकी मशावरत से हो रहे थे। हर कोर कमेटी में वो अपनी राय देते थे, उनकी राय सुनी जाती थी, हर मशवरे में शामिल थे जावेद हाशमी। उनका अपना बयान है, उनका अपना बयान है और रिकॉर्डेड है कि जितने फैसले हुए मेरी मशावरत से हुए। लेकिन सिविल नाफरमानी के बारे में उनका ये कहना था कि मेरी इमरान खान साहब से बात हो गई थी कि आप ये नहीं करेंगे। इमरान खान ने कहा कि आप आ जाएं, हॉस्पिटल से वापस आ जाएं और आप कंटेनर पे और हम सिविल नाफरमानी का ऐलान नहीं करेंगे। आजमी साहब ने कल कहा कि जब मैं कंटेनर पे पहुंचा और उसके बाद उन्होंने सिविल नाफरमानी का ऐलान कर दिया, मुझे बड़ा बुरा लगा। मैंने उनसे, इमरान खान साहब से बात की तो खान साहब ने ये कहा कि सिर्फ लोगों को जोश दिलवाने के लिए मुझे ये बात करनी पड़ी। मैं समझता हूं कि अब वो जो कहें, अब उन पर कोई बंदिश तो लगा नहीं सकते। जो कहना चाहें वो कह सकते हैं और बंदिश लगाना मकसूद नहीं है। लेकिन बहुत से लोग वहाँ मौजूद थे, बहुत से लोग मौजूद हैं। आज तो बहुत सी चीज़ों से वो अपनी एक राय जुदागाना दे सकते, ऐसा होता नहीं था। ठीक, वो सिविल नाफरमानी के जो फैसला था उसमें भी शामिल थे? हर फैसले में शामिल थे। और हुंडी का कारोबार जो इमरान खान साहब ने दावत दी थी कि हुंडी के जरिए रकम भेजें पाकिस्तान, उसमें भी ये शामिल थे? बिजली के बिल जलाने के मामले में भी शामिल थे? हर फैसले, देखिए नहीं, वो उस पर उन्होंने वजाहत कर दी थी, उसको तो फिर उनको एक्सप्लेन किया गया था कि नहीं, वो जो एक हमारा जो रेमिटेंसेस का तरीका है वो एक है, तो उन पर दूसरे दिन इमरान खान ने उसकी वजाहत करके करेक्शन आ गई थी। लेकिन बाकी जितने फैसले थे हर फैसले में मौजूद थे। अगर फैसलों में मौजूद नहीं थे तो फिर लाहौर से जब 14 को हम रवाना हुए तो फिर क्यों आए, उस सारे सफर में शामिल कैसे हुए? फिर रोज शाम को कंटेनर पर जो मतलब इजलास भी होता था, कोर कमेटी की मीटिंग्स भी होती थी, मशावरत भी होती थी, तकारीर भी होती थी, उनमें पार्टिसिपेट कैसे करते थे? और जब आज़ादी मार्च की तैयारी हो रही थी तो मुख्तलिफ अजला में वो दौरे क्यों कर रहे थे? तो ये बताए ना, ये तजादात हैं जो सामने आ रहे हैं। और अब भी अजीब कैफियत है कि मुस्लिम लीग नवाज की हमायत ले भी चुके हैं और टिकट लेने से कतरा भी रहे हैं, या एक अरेंजमेंट है कि आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे और लड़कर फिर उनको नून में शामिल हो जाएंगे। और यही आसिफ अली ज़रदारी साहब से उनकी अंडरस्टैंडिंग हुई और मुल्तान आने से पहले बिलावल भुट्टो साहब से उनकी टेलीफोन पे बात हुई। तो अभी मुल्तान आने से पहले बिलावल भुट्टो से उनकी टेलीफोन पे बात हुई। ये एक अरेंजमेंट के तहत जो कुछ भी उन्होंने किया है वो एक अरेंजमेंट के तहत हुआ है। ये जो इलेक्शन में लड़ने जा रहे हैं ना, आज़ाद, सो कॉल्ड आज़ाद इलेक्शन, ये एक अरेंजमेंट है, ये एक मुका है जिसपे दोनों जमातें, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज, फैसला कर चुकी हैं कि हमने दोनों ने इनके मुकाबले में कैंडिडेट नहीं खड़े करने और इनकी हिमायत करनी है। इंतजामिया को झोंक दिया जाएगा, जो मराहत मांगते हैं दे दी जाएंगी। ठीक। अच्छा, ये बताइएगा कि आप यानी पीटीआई इलेक्शन नहीं लड़ रही इनके जावेद हाशमी साहब के मुकाबले में 149 से, आप लोग इलेक्शन नहीं लड़ रहे? हम अपना कैंडिडेट पुट अप नहीं कर रहे। अच्छा, उन्होंने दावा किया, बल्कि चैलेंज किया है कि आप अगर ये समझते हैं कि मैं दागी हूं तो आए आप 150 से मेरे खिलाफ इलेक्शन लड़ें, मेरे साथ इलेक्शन लड़ें, मुल्तान के लोग साबित कर देंगे, बता देंगे कि कौन बागी है कौन दागी है। जब चौधरी साहब, मैं उसमें नहीं पढ़ना चाहता, मैं अपने आप को मैं इस लेवल पे लाना नहीं चाहता। लेकिन क्या हम माजी में इलेक्शन लड़ते नहीं रहे? हम इलेक्शन लड़ते रहे हैं ना जी, और कई इलेक्शन लड़े हैं 1985 से लेकर और 2002 तक हमने कई इलेक्शन लड़े हैं। और इलेक्शन कमीशन में हर इलेक्शन का रिकॉर्ड मौजूद है। जब वक्त आएगा और अगर वो मुनासिब समझेंगे तो लड़ लेंगे, नहीं मुनासिब समझेंगे तो नहीं लड़ेंगे। ठीक। एक और एतराज उन्होंने किया था, वो बार बार कर रहे हैं जब से उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिससे बहुत ज्यादा शोर गोगो हुआ, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये कहा कि फौज
کہ کچھ لوگ انوالو تھے سارے معاملے میں، اور آپ شاہ محمود قریشی صاحب، جہانگیر ترین صاحب اور عمران خان صاحب یہ تاثر دیتے رہے ہیں سب کو کہ فوج ہمارے ساتھ ہے. ایک کلپ ملاحظہ کر لیجئے ان کا اور اس کے بعد آپ جواب دیجیے. جی، یہ عمران خان صاحب نے میرے سامنے نہیں، وہ کمیٹی کے سامنے 10 مرتبہ کہا تھا وہ یہ چاہتے ہیں. وہ پاشا نے مجھے خود کہا کہ میں نے شفقت محمود کے گھر میں جا کے اس سے بات کی ہے. جی شاہ جی، یہ کل انہوں نے فرمایا تھا، اب آپ فرمائیے 2 باتیں. انہوں نے کہا کہ کور کمیٹی کے اجلاس میں بار بار عمران خان صاحب یہ کہتے رہے عمران خان صاحب. عرضی ہے، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ اب تجاوز کر رہے ہیں، وہ باتیں کر رہے ہیں اپنی شاید جو ان کے اب موجودہ جو کرم فرما ہیں ان کی گڈ بکس میں آنے کے لیے اس قسم کی لغو باتیں کر رہے ہیں. شفقت محمود کا اور جنرل پاشا کا ذکر کر رہے ہیں. شفقت محمود نے تو کیٹیگورکلی ڈینائی کیا ہے کہ پاشا صاحب نہ ان کے گھر تشریف لائے نہ ان کی میٹنگ ہوئی. آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں، موجود ہے. اب جو مرضی کہیں، ہم اس لیول پر عمران خان آنا نہیں چاہتے. انہوں نے سچی بات ہے، وہ کہتے ہیں میں نے ان کو بہت عزت دی، بہت مقام دیا. جب میں نے محسوس کیا کہ انہوں نے تجاوز کیا ہے اور پارٹی کے کاز کو ڈیمیج کیا ہے، جو تحریک جو ہے وہ ایک بڑے کرٹیکل سٹیج پہ تھی ہماری ایک شفاف انتخابات کی اور پچھلے الیکشن کی دھاندلی کی جانچ پڑتال کی، اس کرٹیکل ٹائم پر جو انہوں نے کیا اور ایک ارینجمنٹ کے تحت کیا، اور اب تو ٹیلی فون کالز بھی آپ کے سامنے ہیں، یعنی جان بوجھ کے کیا گیا، یہ ایک ارینجمنٹ کے تحت کیا گیا تھا. یعنی سارا اسکرپٹ تھا، یہ اسکرپٹڈ تھا. ایگزیکٹلی یہ اسکرپٹ کے مطابق کیا گیا. اور اسکرپٹ میں پاکستان مسلم لیگ نون شامل تھی، بالکل حکومت شامل تھی. بالکل ایسے تو نہیں ہو گیا. اچھا، گورنمنٹ ملی ہوئی تھی جاوید ہاشمی صاحب کے ساتھ. اگر نہیں ملی ہوئی تھی تو وہاں کے جو ٹکٹ ہولڈر تھے مسلم لیگ نواز کے، آپ ملتان شہر میں چلے جائیں، ان کے تو بینرز لگے ہوئے تھے ضمنی الیکشن لڑنے کے لیے. تو ان کو مسلم لیگ نواز ٹکٹ کیوں نہیں دیتی؟ وہ تو ٹکٹ کے خواہش مند ہیں، وہ تو خواہش مند ہیں، وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. جو 2013 کے مسلم لیگ نواز کے امیدوار تھے اس حلقے سے، وہ الیکشن کے خواہش مند ہیں. ان کو ٹکٹ کیوں نہیں دیا جا رہا؟ اگر یہ ارینجمنٹ نہیں ہے تو کیا ہے؟ اگر پیپلز پارٹی اپنا کینڈیڈیٹ پٹ اپ کرنے سے تھوڑا سا وہ ہچکچا رہی ہے تو یہ ارینجمنٹ نہیں تو کیا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جاوید ہاشمی صاحب اور حکومت کے درمیان ایک ارینجمنٹ تھی کہ کس وقت جاوید ہاشمی صاحب گفتگو کریں گے جس سے آپ کی تحریک کو، جاوید ہاشمی صاحب کی تحریک کو نقصان پہنچے گا، اور اس کے بعد وہ اس طرح استعفیٰ دیں گے، استعفیٰ دے کے اپنے حلقے میں چلے جائیں گے، وہاں آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے، اور اس کے بعد دوبارہ پاکستان مسلم لیگ نون میں آ جائیں گے. آپ یہ سمجھتے ہیں؟ جی ٹھیک. میں ایک بریک لوں گا شاہ جی، اور دوبارہ آپ کے پاس حاضر ہوتے ہیں. چھوٹے بریک کو، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، اور ان کا استعفوں کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ ہمارے استعفے پارٹی نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم اس قومی اسمبلی میں نہیں بیٹھیں گے. استعفے اسپیکر صاحب کے پاس ہیں، فیصلہ اسپیکر صاحب نے کرنا ہے. شاہ جی یہ بتائیے گا کہ جاوید ہاشمی صاحب نے ایک الزام یہ بھی لگایا تھا کہ شاہ محمود قریشی صاحب یہ بتائیں کہ وہ کس جرنیل، کس فوجی کے کہنے پہ پی ٹی آئی کو جوائن کیا انہوں نے. آپ کو کسی نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی میں جائیں، یا آپ کا اپنا فیصلہ تھا یہ؟ جاوید چودھری صاحب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں تو ایک ایسا پولیٹیشین ہوں جس کو ڈسٹرکٹ ناظم کا جب میں نے مقابلہ کیا تو میں نے سرکاری کینڈیڈیٹ کا مقابلہ کیا. ایز ڈسٹرکٹ ناظم میں حکومتی کینڈیڈیٹ کے برخلاف جیتا، اور پھر جب جیت گیا تو میں واحد ضلع ناظم تھا جس نے جنرل مشرف صاحب کے ریفرینڈم کی مخالفت کی. میں اس جلسے میں شامل نہیں ہوا، میں ایئرپورٹ کو ریسیو کرنے نہیں گیا. تو میں نے کسی کے جرنیل کے کہنے پر کیوں کرنا تھا؟ یہ بالکل بے معنی بات ہے. اور میں نے تو کہا، ابھی تو پچھلے دن میں نے ایک اور بیان بھی دیا تھا کہ یہ کیا اپارا سبزیاں لینے جاتے ہیں. میں نے کیٹیگورکلی کہا ہے، اور آپ کے پروگرام میں ریپیٹ کرتا ہوں، کہ اگر وہ یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ میرا کسی جنرل کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوا ہے پارٹی شامل ہونے کے وقت یا اب، تو یہ ثابت کر دیں، میں سیاست سے لا تعلق ہو جاؤں گا. اور اگر ثابت نہ کر پائیں تو وہ بھی کچھ اپنے فیصلے پر غور فرمائیں. اچھا شاہ جی یہ بتائیے گا، آج انہوں نے کہا ہے کہ دھرنے پہ تقریباً 1 ارب روپے خرچ ہو چکے ہیں. جب انہوں نے کہا کہ میں چھوڑ کے گیا تو اس وقت 30 کروڑ روپے خرچ ہوئے تھے، اور یہ رقم اگر آپ سیلاب زدگان کو دے دیتے تو لوگوں کی بہت مدد ہو جاتی. پہلی بات تو یہ ہے، یہ بھی لغو بات ہے. کس نے ان کو کہا ہے کہ 1 ارب خرچ ہوا ہے؟ کہاں سے انہیں فگر لیا ہے؟ پارٹی کو تو اتنا فنڈ جنریٹ نہیں ہوا.
کس نے دیا؟ ان کو ڈائریکٹ وصولیاں کی ہیں، کوئی ڈائریکٹ ڈونرز نے ان کو کنٹریبیوٹ کیا ہے جو ان کے علم میں ہے؟ کس طرح بتائیں نا؟ اتنا خرچ نہیں ہوا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا بھیا، سوال ہی پیدا نہیں. کتنے خرچ ہوا ہوگا؟ آئی ڈو ناٹ نو، میں اکاؤنٹس مینٹین نہیں کرتا ہوں، لیکن جتنا بھی ہوا ہے پارٹی کے ڈونرز نے ڈونیٹ کیا ہے. ہمارے پاس سرکاری وسائل تو ہے نہیں، جو کچھ ہو رہا ہے اپنے وسائل سے کر رہے ہیں، اپنے لوگ از خود کر رہے ہیں. آپ چلے جائیں ابھی دھرنے پہ چلے جائیں، وہ جو تندور لگا ہوا ہے وہ ہمارے فیصل آباد کے پارٹی کے دوست ہیں جنہوں نے مل کے پولن کر کے لگایا، جس میں لوگوں کو کھانا دیتے ہیں اور لوگ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، کیمپس لگائے ہوئے ہیں، کھانا دیتے ہیں اور چیزیں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. کسی نے کنٹینر کنٹریبیوٹ کیا ہے، کسی نے ملک ریاض صاحب کی طرف سے بھی کھانا آتا ہے وہاں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ان کی طرف سے بھی کھانا؟ نہیں. یہ سارے الزامات ہیں بیسیکلی. بالکل یہ بے معنی باتیں ہیں، یہ بالکل ایسی میں کہتا ہوں نا کہ ایسی باتیں جن پر میں رائے دینا بھی مناسب نہیں سمجھتا. ان کا اصل میں کہنا ہے ہاشمی صاحب کا کہ ڈی جے بٹ جو 4.5 کروڑ روپے تو آپ نے اس کو ادا کیے ہیں یا ادا کرنے ہیں. یہ بتائیں یہ ساری خامیاں ان کو اب کیوں دکھائی دے رہی ہیں؟ پہلے کیوں نہیں دکھائی دی؟ جب وہ کنٹینر پہ آتے تھے ڈی جے بٹ تو اس نے پارٹی کا فنکشن کیا ہے، جلسے کرتے ہیں اور وہ پیمنٹ لیتے ہیں، کوئی فی سبیل اللہ تو نہیں کرتے. اور انہوں نے خود کہا ہے جب ان کو گرفتار کیا گیا کہ بھائی میری تو یہ روزی ہے اور میں کام کرتا ہوں، مجھے جو بلاتا ہے، جو انگیج کرتا ہے، میں اپنا پرفارم کرتا ہوں، سروس پرووائڈ کرتا ہوں، اس کا چارج کرتا ہوں. اچھا یہ بتائیے کہ ایک بہت بڑی کنٹروورسی جو شروع ہوئی تھی اس میں قریشی صاحب وہ تھا عمران خان صاحب کی طاہر القادری صاحب کے ساتھ ملاقات. 2 ملاقاتیں، ایک تو لندن میں جب ان کی ملاقات ہوئی مئی اور جون کے شروع، مئی کے لاسٹ میں اور جون کے شروع میں، وہ ملاقات آپ نے تسلیم کیا کہ واقعی ہوئی تھی. اس سے پہلے پارٹی ڈینائی کرتی رہی اس کو، پارٹی نے کہا کہ اس قسم کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، لیکن اچانک آپ کو علامہ طاہر القادری صاحب نے ایک پروگرام میں تسلیم کیا کہ میری ان سے ملاقات ہوئی، جس کے بعد آپ کی طرف سے تصدیق آ گئی. دوسرا قریشی صاحب کا ہاشمی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ آپ نے اعتراف کیا تھا کہ پاکستان میں بھی آپ عمران خان صاحب کو ساتھ لے کے علامہ طاہر القادری صاحب کے ساتھ ملاقات کے لیے گئے تھے. کیا واقعی آپ پاکستان میں علامہ طاہر القادری صاحب کے ساتھ ملاقات آپ نے کی عمران خان کے ساتھ؟ جی. کہاں پہ ہوئی تھی؟ لاہور میں. ان کے منہاج القرآن میں ہوئی؟ نہیں، منہاج القرآن میں تو ہاشمی صاحب کی خود بھی ملاقات ہوئی تھی، وہ ایک دفعہ میرے ساتھ خود تشریف لے گئے تھے. اور منہاج القرآن میں اور میرے ساتھ بہت سے پارٹی کے اور رہنما بھی گئے تھے، جس میں ہم نے جب اپنے 4 بنیادی اصول طے کیے تھے پارٹی نے، اور کور کمیٹی نے فیصلہ کیا تھا کہ جو ہماری تحریک ہوگی وہ 4 نقطوں کے گرد ہوگی. وہ تو سر پتہ سب کو، آپ جب گئے تھے آپ نے بلکہ میڈیا پہ بھی اپیئر ہوئے تھے آپ. یہ دوسری ملاقات ہے جیسے عمران خان اور آپ کی خفیہ ملاقات ہوئی علامہ طاہر القادری صاحب سے. دیکھیے خفیہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے، دیکھیے نا ہر ملاقات کو ایڈورٹائز تو نہیں کی جاتی. آپ سوشلی کسی کو ملتے ہیں تو آپ پبلسائز تو نہیں کرتے، ٹھیک ہے نا جی. اور دوسرا یہ پارٹی کا پریروگیٹو ہوتا ہے کہ کب کیا شیئر کرنا ہے. ہم نے کیا، ہم ملے اور ملنے اس میں کوئی پہلے بھی ملتے رہے. یہ کب ہوئی تھی ملاقات؟ یہ جولائی میں ہوئی، اگست میں ہوئی؟ مجھے ڈیٹ یاد نہیں ہے، لیکن ملاقات ہوئی اور اس میں ہم نے سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. اور اس طرح وہ پہلے بھی ملتے رہے. ڈیووس میں گئے تھے، وہ ایک پروگرام میں گئے تھے، وہاں ملاقات ہوئی تھی. تو ایسے کیا دوسری ملاقات جس میں لندن کی بھی ملاقات، میں آپ کو یہ بھی وضاحت کر دوں، وہ کوئی پلان یا ارینج قسم کی نہیں تھی. اس قسم کی ملاقات نہیں تھی. اٹ سو ہیپنڈ کہ وہ بھی وہاں گئے ہوئے تھے اور وہ بھی آئے ہوئے تھے، اور خواہش تھی کہ کافی عرصے سے کہ بھائی بیٹھ کے کوئی تبادلہ خیال کیا جائے، کیونکہ الیکشنز کی دھاندلی کے بارے میں ہماری ایک رائے تھی، اصلاحات کے بارے میں ان کی ایک رائے تھی. آپ کو یاد ہے کہ الیکشن سے پہلے وہ تشریف لائے تھے اور انہوں نے ایک دھرنا یہاں دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ انتخابی اصلاحات کے بغیر اگر انتخابات کروائے جاتے ہیں تو وہ آپ پچھتائیں گے. 2013 کے شروع میں انہوں نے فرمایا تھا. اور بعد میں کسی حد تک ان کی بات صحیح ثابت ہوئی کہ جس انداز میں الیکشن کرائے گئے تو وہ شفاف نہیں تھے جن کی ہم توقع کر رہے تھے. بٹ عمران خان کا خیال تھا انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کیونکہ مارد وجود میں آ چکی ہے، اور چیف جسٹس کے بارے میں ان کو بہت پر امید تھے کہ وہ ایک نیوٹرل ریفری کا رول پلے کریں گے اور اوور سائٹ رکھیں گے سارے چیز پر، اور ماضی سے ہٹ کر ایک الیکشن
बेहतर कराया जाएगा, पर ऐसा नहीं हो सकता। ठीक, कोई से मैं दोबारा एक ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद इसी को कंटिन्यू रखेंगे कि कहाँ कहाँ मुलाकात हुई और उसमें क्या क्या तय हुआ, क्या वाकई कोई स्क्रिप्ट था, कोई एजेंडा था, या फिर ये दो रहनुमाओं की मुलाकात थी, दोनों का काज एक था और आप दोनों ने फैसला किया कि हम दोनों को मिल के आगे जाना चाहिए। एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। दोबारा खुश आमदीद। कोई से ये बताइएगा, जो लंदन में मुलाकात हुई ये प्लान थी या अचानक होगी मुलाकात? कोई प्लान मुलाकात नहीं थी। लंच था जिस पे गए थे इमरान खान साहब? मुलाकात हुई, अभी मुझे पता नहीं कि लंच भी था कि नहीं था, बट मुलाकात। आप उस लंदन में नहीं थे? मैं नहीं था जी, मैं उसमें नहीं था। मैं, और जब हुई तो मेरे इल्म में नहीं था, मुझे भी बाद में पता चला। ठीक है। अब अर्ज ये है कि ये हुकूमत एक तसलसल से एक स्टोरी बिल्ड कर रही है कि जनाब जो मुलाकात थी ये किसी के इशारे पे हुई, ये सारा एक एजेंडा है, ये स्क्रिप्टेड है और वो स्क्रिप्ट के मुताबिक आगे बढ़ रहे थे। बेमानी फजूल बात है, न कोई स्क्रिप्ट था, न कोई स्क्रिप्ट है, और ना हम किसी के स्क्रिप्ट पर चलने का इरादा था या है या होगा। हम तो 14 महीने से कह रहे हैं, इमरान खान तो 14 महीने से कह रहे थे कि मुझे इलेक्शन शफाफ दिखाई नहीं देते, लेकिन मैं हर ऑप्शन इस्तेमाल करूंगा, और जब वो ऑप्शन एग्जॉस्ट हो गए तो फिर मैं सड़कों पे आने का ऑप्शन रखता हूं। उनके मुतवातिर स्टेटमेंट्स आते नहीं हैं और फुटेज और मीडिया उनके टॉक शोज में हम निकाल के इसमें कोई शक नहीं। इसमें 4 हफ्तों की बात की, सुप्रीम कोर्ट में गए, कोई स्क्रिप्ट नहीं था। अब हुकूमत ये तासुर देने की कोशिश कर रही थी कि ये स्क्रिप्ट था डेमोक्रेसी को डीरेल करने का। हजूरे वाला, जब मैं असेंबली में गया पार्टी का मौक़िफ़ पेश करने, मैंने वाज़े कहा डेमोक्रेसी को हम डीरेल करेंगे, हमें क्या हासिल होगा? असेंबली खुदा ना खासा लिपेट दी जाती है या जमहूरियत लिपेट दी जाती है तो हम तो उसका हिस्सा हैं, हम तो पार्लियामान का हिस्सा हैं। हम अपने उस ऐवान को जिसका हम हिस्सा हैं उसको नुकसान क्यों पहुंचाना चाहेंगे? ये एक शहीद जमहूरियत बनने की कोशिश कर रहे थे। मामलात और हैं, मिस गवर्नेंस है और बेपनाह इश्यूज हैं, और ताल्लुकात में सिविल मिलिट्री रिलेशंस में कशीदगी आपके सामने थी और है। अब वो किस हद तक मैनेज हो गई है वो वक्त बताएगा। अच्छा, ये बताइएगा, स्क्रिप्ट कोई नहीं था भाई। अच्छा, ये बताइएगा, कोई लंदन में एग्रीमेंट हुआ है इमरान खान का और अलामा तारुल कादी साहब का? नहीं, कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ। गुफ्तगू हुई, एग्रीमेंट कोई नहीं हुआ। और गुफ्तगू में क्या फैसला हुआ कि कब ये हम लॉन्ग मार्च करेंगे, अलामा साहब पहले आएंगे या आप पहले आएंगे, क्या करेंगे? उनका एक अपना नुक्ता नजर था और खान साहब का एक अपना नुक्ता नजर था, और उन्होंने मुझसे शेयर किया कि भाई मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि इलेक्शन में हमारे साथ नाइंसाफी हुई है, हमारा मैंडेट चुराया गया है और हम इस मैंडेट को तस्लीम नहीं करते, और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि इसको पूरी जांच पड़ताल होनी चाहिए। तो उनका एक अपना एक असेसमेंट थी कि मैं आपको पहले कहता था कि ये इंतखाबात, और उन्होंने बैकआउट भी किया था, आपके इल्म में है, उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया था। क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा है क्योंकि एक कोई एग्रीमेंट है और शायद किसी वक्त उसकी कॉपी भी आ जाए। लोगों का ये कहना है कि आज इमरान खान साहब ने एग्रीमेंट किया था अलामा तारुल कादी के बेटे से, उसके बेटे ने दस्तखत किए उस एग्रीमेंट पे। ये इस किस्म की बातें हैं जो सामने एक जब लाहौर में मिले थे, तबादला ख्याल हुआ था, कोऑर्डिनेशन की बात हुई थी कि किस तरह अगर हमने सफर करना है, उनने करना है। देखिए वो इंडिपेंडेंट है, वो हमारे ताबे तो नहीं है, उनकी अपनी पार्टी है, उनका अपना मंशूर है, उनकी अपनी स्ट्रैटेजी है। अब तो कज़न है ना सर, अब तो कज़न है ना। नहीं, आपस में हमारा एक बाहमी एहतराम का रिश्ता है और उस रिश्ते को हमने मेंटेन किया है। इकट्ठे मार खाई है, इकट्ठे लाठियां खाई है, टेयर गैस बर्दाश्त की है, खून बहाया है उनके कारकुनों ने, हमारे कारकुनों ने। तो जब आप एक स्ट्रगल में, एक मूवमेंट में साथ होते हैं तो ऑब्वियसली एक आपस में एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट का रिश्ता भी डेवलप होता है, जो कि है और होना चाहिए। अब शाह साहब ये बताइएगा कि अलामा तारुल कादी साहब और इमरान खान साहब के दरमियान इस्लामाबाद में कोई मुलाकात हुई? इस्लामाबाद में मुलाकात मेरे में ऐसी नहीं है। इस्लामाबाद में मेरे ख्याल है वहीं जो डी चौक पे अगर हुई है तो वही हुई होगी। कोई इसके बनी गाला में या किसी और साइड पे या बाहर कोई किसी जगह राब्ता, टेलीफोन, कोई कांटेक्ट हुआ? नॉट टू माय नॉलेज। जो मेरे नॉलेज में थी मैंने आपसे शेयर कर ली। ठीक। अच्छा, आप दोबारा हाशमी साहब की तरफ आते हैं। हाशमी साहब का ये कहना है कि इमरान खान साहब बहुत सादा आदमी है, लेकिन जो उनके आगे पीछे लोग हैं वो ठीक नहीं है। वो एक क्लिप एक मुलाहिजा कर लें आप, वो उसके बाद तो उनके आगे पीछे तो वो भी बहुत करीब थे। आगे पीछे तो वो शामिल होते हैं। आप मुलाहिजा कीजिए। इमरान खान इसमें कोई शक नहीं भोला आदमी है। उनके इस भोलेपन से ये सारे फायदा उठाने के लिए चले गए। वो इमरान खान की बोटियां नोच के खाना चाहते हैं। जी जनाब, आप बोटियां नोच के खाना चाहते हैं?
دیکھیے یہ چودھری صاحب یہ ساری بےمانی باتیں ہیں. یہ اب ہے وہ جو کہتے ہیں نا کہ اب جواز پیدا کرنا, اپنے اس فیصلے کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرنا, اس کو آپ کہتے ہیں. عمران خان اتنے سادہ ہیں, انہوں نے جس شخص نے کھیل کے میدان میں آیا اور عروج پایا, جو فلنتھراپی میں آیا اور عروج پایا, جس نے سیاست کی اور لوگوں نے کیا وقت کر رہے ہو, اور آج اس نے ثابت کر دیا کہ وہ موسٹ پاپولر لیڈر ہے, اور اس کی پارٹی نے سیکنڈ پاپولر ووٹ لیا 2013 کے انتخابات میں, ایک شفاف الیکشن, غیر شفاف الیکشن ہونے کے باوجود. تو اتنا سادہ ہے کہ لوگ اس کو شامل کر رہے ہیں, اتنا سادہ ہے کہ پوری قوم اس کی توجہ دے رہی ہے. ایکسپیکٹڈ پاکستانی, آپ پوچھ لیجئے نا, لوگوں سے باہر جاتے ہیں, آپ ٹریول کرتے ہیں, لوگوں کی رائے تو لیجئے. یہ ان کی خام خیالی ہے. عمران خان بہت سمجھدار آدمی ہے, زیرک آدمی ہے, پڑھا لکھا آدمی ہے, اور اس میں پولیٹیکل سینس ہے, اور اوور دی ایئرز انہوں نے مار کھائی ہے, انتظار کیا ہے, غلط صحیح فیصلے بھی کیے ہیں, بٹ 18 سال کی گرومنگ ہو گئی ہے. یہ ان کی غلط فہمی ہے کہ سادہ ہیں, وہ بہت سے سیاستدانوں سے زیادہ چیز کو سمجھ آتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ جاوید ہاشمی صاحب نے ایک اور الزام لگایا کہ عمران خان صاحب کنٹینر پر کھڑے ہو کے امریکہ کے بارے میں بات کرتے تھے, امریکہ کے خلاف بات کرتے تھے, لیکن آپ سوٹ بوٹ پہن کے, بڑا خوبصورت سا سوٹ پہن کے آپ امریکن امبیسڈر کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے جاتے تھے. ادھر امریکہ کے خلاف گفتگو ہو رہی تھی تو ادھر شاہ محمود قریشی صاحب امریکن امبیسڈر کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہوتے. یہ بات درست ہے؟ اب یہ دیکھیں کتنی ناسمجھی کی بات ہے, یا کتنی ڈپلومیسی سے نا واقفیت کی بات ہے. دیکھیے امریکہ ہمارا دشمن نہیں ہے. ہماری ایک پالیسی رہی ہے, میں وزیر خارجہ رہا ہوں, کہ ہمارے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اچھے تعلقات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ان کی ہر پالیسی سے اگری کریں. ہمیں امریکہ سے کوئی عداوت نہیں ہے, ہمارے امریکن سے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے. ان کی پالیسیز پر ہمیں اختلاف ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ ان کی ڈرونز کی پالیسی تھی, عمران خان کو ان کی ڈرونز کی پالیسی پر سیریس اختلاف تھا. آپ نے لانگ مارچ کیا, آپ نے دیکھا وزیرستان کا مارچ تھا, آپ نے راستہ روکا, آپ نے کنٹینرز روکے, سب چیزیں تھی. ان کی جو افغانستان کی پالیسی تھی, اس دوران ملتے رہے ہیں امریکن امبیسڈر کے ساتھ آپ؟ جی, امریکن امبیسڈر سے آپ کیوں نہیں ملے؟ بالکل ملیں, بالکل ملیں گے, اور جب وہ چاہیں گے میں ان کو ملوں گا. کتنی ملاقاتیں ہیں سر اس دوران جب سے دھرنا جاری ہے؟ نہیں, دھرنے کے دوران تو میری ملاقات نہیں ہوئی, دھرنے سے پہلے ہوئی ہے ملاقات, اور ہم ملے ہیں. اور کیوں نہ ملے؟ ایک ڈپلومیٹ ہے, وہ یہاں بیٹھا ہے, پاکستان کے اور امریکہ کے تعلقات کو, کیا امریکن امبیسڈر کو نواز شریف نہیں ملتے؟ کیا اس کو زرداری صاحب کو ملنے نہیں گئے تھے ابھی وہ کراچی میں؟ کیا وہ شہباز شریف صاحب نہیں ملتے؟ کیا ان کے ریسیپشنز پر دعوتوں میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے لوگوں کو انوائٹ نہیں کرتے وہ, اور لوگ نہیں جاتے؟ یہ کیا بات ہوئی؟ ملنے میں کوئی رکاوٹ ہے؟ مجھے کسی کی اجازت چاہیے, یا مجھے اپنی لائلٹی ٹو مائی نیشن پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ میں کر چکا ہوں. ٹھیک. اچھا, جب آپ امریکن امبیسڈر سے ملاقات کی آپ نے, تو عمران خان صاحب کو علم تھا اس چیز کا, ان سے معلوم کر کے پوچھ کر ان کو بتا کر گئے آپ؟ ہمیشہ عمران خان صاحب کو اعتماد میں لیا, جو بات کی, جو سنی, ان کے کوش گزار کی. ٹھیک. امریکن امبیسڈر نے آپ کو بلوایا تھا یا آپ نے ان سے ٹائم لیا تھا؟ میں نے آج تک کبھی ملاقات کے لیے درخواست نہیں کی. یعنی امریکن امبیسی کی طرف سے درخواست آئی تھی؟ ہمیشہ انہوں نے ملنا چاہا, اور میرا ان کے ساتھ انٹریکشن رہا ہے. اور امریکن امبیسڈر نہیں, امریکن امبیسڈر تو چھوٹا لیول ہے, میرا تو ان کے بہت سینئر لیول سے رہا ہے. میرا تو سیکرٹری آف اسٹیٹ سے انٹریکشن رہا ہے. میرا تو نیشنل سیکورٹی کلنٹن کے ساتھ ہوا, کنڈولیزا رائس کے ساتھ میرا رہا ہے. میرا تو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے ساتھ رہا ہے. میں تو وائٹ ہاؤس میں جو ان کے صدر اوباما, وائس پریزیڈنٹ بائیڈن کے ساتھ میرا انٹریکشن رہا ہے. میرا تو ان کی ٹاپ کی لیڈرشپ ہے, ان کے ساتھ انٹریکشن رہا ہے. سفیر تو بیچارہ چھوٹا سا ہوتا ہے. اچھا یہ بتائیے, یہ چائنیز پریزیڈنٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا بہت بڑا دورہ تھا, پاکستان کو بہت فائدہ ہو سکتا تھا, عمران خان صاحب کی وجہ سے دورہ منسوخ ہو گیا, پاکستان کو نقصان پہنچ گیا. اور پھر بار بار کہا جاتا ہے کہ 3 سابق وزرائے خارجہ کنٹینرز پہ کھڑے ہوتے ہیں, آپ ہوتے ہیں, خورشید محمود قصوری ہوتے ہیں, ادھر سردار آصف احمد علی ہوتے ہیں. اب اتنے بڑے نام, اور چائنیز پریزیڈنٹ کا جب دورہ منسوخ ہو گیا تو پاکستان کو کتنا نقصان پہنچا. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ غلطی ہو گئی تھی, چائنیز پریزیڈنٹ کو دورہ ہونا چاہیے تھا, اور آپ لوگوں کی وجہ سے یہ دورہ منسوخ ہوا؟ بالکل, یہ حکومت بے معنی بات کر رہی ہے. ہماری وجہ سے دورہ کینسل بالکل نہیں ہوا.
चाइनीज सदर और चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात आपके सामने हैं कि दरीना ताल्लुकात हैं और तसलसल से हुकूमतें आती रही हैं, जाती रही हैं, चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात मुतासिर नहीं हुए। जमहूरी अदवार भी आए हैं और फौजी अदवार भी आए हैं। चीन पाकिस्तान के ताल्लुकात में कभी आपने कशीदगी नहीं देखी होगी, एक कंसिस्टेंसी देखी है। अब दौरा कैंसिल नहीं हुआ, उन्होंने टाइमिंग्स के बारे में रिविजिट किया है। क्यों किया है? चेंज कर लिया, इसलिए कि यहां गैर यकीनी सूरत हाल थी, सियासी गैर यकीनी सूरत हाल पे वो क्या करने आते। बाकी जो उनके मुआहदे हैं, एग्रीमेंट है, वो स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ हैं, वो नवाज शरीफ रिजीम के साथ नहीं है, वो स्टेट टू स्टेट एग्रीमेंट्स हैं और वो लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट्स हैं, वो साल 6 महीने के नहीं हैं। ये एक लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड के प्रोजेक्ट्स हैं जो हो रहे हैं और हम उनको वेलकम करेंगे। हमने तो हद तक यहाँ कहा था और चीन के सफीर से मेरी इस पर मुलाकात हुई और मैंने कहा कि देखिए, जहाँ तक चीन के सदर का दौरे का ताल्लुक है, तहरीक इंसाफ उन्हें वेलकम करेगी, सरकारी तौर पर तो उनका इस्तकबाल होगा ही होगा। हम अवामी सतह पर भी उनका इस्तकबाल करेंगे, हम उनके रास्ते पे पलके बिछाएंगे, हम उन पर फूल निछावर करेंगे, हम उनके लिए रास्ते साफ कर देंगे। उनके साथ हमारा मसला ही नहीं है, वो तो हमारे मेहमान हैं, हमारे दोस्त हैं, उनसे हमारा क्या मसला है। मसला जिनके साथ है वो बहाने, हीले बहाने ढूंढते फिर रहे हैं, अपनी नाकामियां छुपाते हैं और मलबा उंडेलते हैं और तरफ नहीं देखते कि उनकी अपनी कोताहियां क्या हैं, उनकी अपनी मिसमैनेजमेंट क्या है, उनके अपने बारे में लोग राय करें। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एक चीन को छोड़िए, बाकी दुनिया में ममालिक भी तो है ना, जो पिछले 5 साल में थी या उससे पहले जो थी और आज जो है लोएस्ट एप पर है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में। डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही, फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही। वाई? कुरैशी ये बताइएगा कि अब धरनों का मुस्तकबिल क्या होगा? कि आप कंटिन्यू रखेंगे इसको? सितंबर खत्म होने वाला है, अक्टूबर का महीना शुरू हो जाएगा और ये कहा जा रहा है कि कुछ जनरल्स हैं जिनकी रिटायरमेंट होगी, उनकी जगह नई अपॉइंटमेंट आज हो गई, गवर्नमेंट ने कर दिया। DGISI तब्दील कर दिया, उन्होंने कहा नए आ गए। इनकी तब्दीली से कोई धरने में असर तो नहीं पड़ेगा? चौधरी साहब, जनरल्स आते जाते रहेंगे, पॉलिटिकल पार्टीज की पॉलिसीज जनरल्स की रिटायरमेंट के साथ नहीं जुड़ी होती। ठीक है, कई जनरल आए और कई चले गए, इससे फर्क नहीं पड़ता। आए हैं, नए आए हैं, इन्हें भी चला जाना है। एक वक्त होता है ना, एक टेन्योर पोस्ट होती है, अपना रोल प्ले करके चले जाएंगे। माजी में चले गए, बहुत से सियासतदान रिटायर हो गए, बहुत से दुनिया में नहीं है, लेकिन आपकी एक जो जमातें होती हैं उनकी पॉलिसीज तसलसल रहता है। अब ये इनकी खाम ख्याली है, ये कौम को, यही कौम को ये क्या कहते हैं ना, मिसगाइड कर रहे हैं अगर समझते हैं कि जनाब ये इसकी वजह से हुआ है। नो, अपनी परफॉर्मेंस को देखिए, अपने गिरबान में झांक के देखिए कि आज अगर पाकिस्तान के लोग आपसे नाला हैं, आज अगर लोग एहतजाज कर रहे हैं, तो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसीज, महंगाई, बेरोजगारी, लाकानूनियत, दहशतगर्दी। कराची में देखें क्या 1 साल से ऑपरेशन हो रहा है और 2014 में जितनी अमवात हुई हैं ना 13 में हुई हैं, ना 12 में हुई है, ना 11 में हुई है, ना 10 में हुई है। 1 साल से ऑपरेशन इनका फेल हुआ है, कराची में फेल हुआ है। ये फ्लड आप देखिए, अब सिंध में पानी गुजर रहा है ना, इतनी तबाहकारी नहीं हुई। अल्लाह ने किया, खैबर पख्तूनख्वा को अल्लाह ने वैसे बचा लिया। सारी तबाहकारी दिखाई गई है पंजाब में। क्यों? उसमें पानी भी था, इसमें कोई शक नहीं कि चनाब और झेलम में पानी आया है ज्यादा, क्योंकि कैचमेंट में बारिश हुई है, बट मिसमैनेजमेंट थी। मिसाल के तौर पर मुजफ्फरगढ़ का जो बंद, दोआबा का बंद इन्हें तोड़ा है, बिला जवाज तोड़ा है, उसकी जरूरत नहीं थी तोड़ने की। 18,000 में जो मिसमैनेज किया है, पंजनत में 5.5 लाख क्यूसेक पानी गुजरा है, वो तो 9-10 लाख पानी आसानी से गुजर जाता है वहां। इट वॉज मिसमैनेज्ड, मिसहैंडल्ड बाय द पंजाब गवर्नमेंट। धरना जारी रहेगा आपका? देखिए, धरना हम चाहते हैं कि कल खत्म हो जाता, आज खत्म हो जाए। कैसे होगा? मज़ाकरात से होगा ना, किसी हल से होगा। सर वो तो डेडलॉक। देखिए मैं करूँ, मैं आपको संजीदगी से आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं, हम जब मेज पे बैठे तो इस नजरिए से बैठे कि हमने इसका सियासी हल तलाश करना है। हम सियासी जमात हैं और सियासी जमातें गुफ्तो शुनीद से मसाइल को हल करती हैं। चुनाचे हमने सारा प्रपोजल, इनके पास तो लिखा ही कुछ नहीं था। सर वो इमरान खान साहब का ये कहना था कि हुकूमत मेरी मुज़ाकराती टीम से जितने चाहे मुज़ाकरात कर लें, मैं इस्तीफा लिए बगैर नहीं जाऊंगा। उनकी पॉलिसी में और आपकी पॉलिसी में बहुत फर्क था। कोई फर्क नहीं था, कोई फर्क ना था ना है। अप्रोच उनकी थी। देखिए, जब आप गुफ्तगू कर रहे होते हैं मेज पे,
تو انداز گفتگو کا اور ہوتا ہے. جب آپ جلسہ عام میں بات کر رہے ہوتے ہیں تو الفاظ شاید مختلف ہوں, انداز مختلف ہو, لیکن جو آپ کی جو ڈائریکشن ہے وہ مختلف نہیں تھی. میں ہر مرحلے پر انہیں اعتماد میں لیتا رہا اور ہماری ٹیم لیتی رہی. میرے ساتھ اور بھی تو ساتھی ہیں نا, میں اکیلا تو نہیں ہوں. ہم 6 لوگ ہیں جنہیں حکومت میں تسلسل نہیں رہا. ان کی 3 دفعہ تو ٹیم تبدیل ہوئی ہے, آتے رہے جاتے رہے. گورنر صاحب کے بارے میں, سرور صاحب کے بارے میں اب تو نئے بیانات بھی سامنے آئے ہیں کہ وہ کتنے مطمئن ہیں ان سے, وہ بھی آپ کے سامنے آ چکا ہے, میڈیا میں نشر ہو چکا ہے. وہ پہلے لیڈ کرتے رہے, پھر اس کے بعد کئی وزراء آئے اور ان کے چہرے تبدیل ہوتے رہے, اور پھر اسحاق ڈار صاحب آئے. جتنی نیگوسیشن ہوئی ہے ان رائٹنگ ہم نے کی ہے, ایشوز کو ہم نے ٹیبولیٹ کیا. آخری سوال آپ سے شاہ جی, ڈیڈ لاک ہو چکا ہے مذاکرات میں, کیا یہ ڈیڈ لاک ختم کرنے کے لیے تیار ہیں آپ, دوبارہ ریزیوم کرنے کے لیے تیار ہیں مذاکرات کو؟ دیکھیے بالکل حکومت کی نیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میں آج بھی سمجھتا ہوں, میں کل بھی سمجھتا تھا کہ اگر حکومت اپنے سائے سے نہ گھبرائے تو اس کا حل نکل سکتا ہے. لیکن آج ان کے اعتماد کا اس حد تک جنازہ نکل چکا ہے کہ یہ اپنے سائے سے گھبراتے ہیں. یہ اپنے ساتھ والے بیٹھے ہوئے کرنے کے لیے آپ تیار ہیں؟ ہم نے کبھی انکار ہی نہیں کیا تھا. ہم نے تو مذاکرات سے کبھی انکار کیا ہی نہیں ہے. یہ بتائیں نا, اسحاق ڈار صاحب جب گئے تھے اور وہ جب گئے تھے انہیں جواب دینا تھا, جواب دینے کے بجائے انہیں چڑھائی کر دی. ٹھیک ہے شاہ صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. خواجہ صاحب آپ نے شاہ محمود قریشی صاحب کی گفتگو سنی. آخری بات ان کی بہت ہی دلچسپ ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم دوبارہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. میرا خیال ہے حکومت کو ان سے رابطہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ